अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, अरशद शरीफ केस में आज अदालत में चीफ जस्टिस ने बड़े अहम इंकशाफात किए हैं। मेरे ख्याल में उन सवालों के जवाब दिए जो शायद आज तक सारा पाकिस्तान जानना चाह रहा है, जो आज तक हर टॉक शो के अंदर कहीं ना कहीं हर दिन बोले जाते हैं। इमरान खान की तकरीर में वो लफ्ज़ हर दिन बोले जाते हैं कि अदालतें क्यों खुली थी। सुप्रीम कोर्ट ने तो बता दिया सुप्रीम कोर्ट क्यों खुली थी, लेकिन आज हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने भी बताया कि हाई कोर्ट क्यों खुली थी। ये भी बताया कि कैदी वैन क्यों भिजवाई गई थी, वहां रात को लाइट्स क्यों ऑन हुई। बहुत ज्यादा इंकशाफात हुए। अरशद शरीफ के केस के हवाले से भी ये FIA नहीं उठाने गई थी, कोई और उठाने गया था। बड़ी तफसील है, वो सारी आपके सामने रखते हैं। जब अदालत में ये केस शुरू हुआ तो पूछा, अरशद शरीफ यहाँ मौजूद है, उनको बताया फैसल चौधरी ने जो उनके वकील हैं, उन्होंने कहा कि ये जो कोर्ट की मुदाखलत थी उसकी सबब ये मुमकिन हुआ कि अरशद शरीफ यहाँ आए। तो इस पे चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने उनसे कहा कि आपने काशिफ इबासी का प्रोग्राम देखा है, हकायक की तस्दीक किए बगैर क्या कुछ वहां कहा जाता है। उन्होंने कहा कि रात को अदालत क्यों खुली, ये आवाम का जो एतमाद होता है अदालत के ऊपर उसको उठाने की जो है वो एक कोशिश है। रात को 3 बजे भी अदालतें खुलेगी अगर मामला जो होगा वो पाकिस्तान के आइन का या पिसे हुए तबके से मुताल्लिक होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कौन सा आर्डर जारी किया था जिससे कोई मुतासर हुआ, ये भी कहा चीफ जस्टिस ने। फिर चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि एक बयानिया बना दिया गया है कि अदालतें रात को खोली गई, अदालतें खुलेंगी और किसी को आइन की खिलाफ वर्जी की इजाजत नहीं देंगे। आप लोगों का आवाम पर एतमाद, आप लोग आवाम का एतमाद जो अदालतों के ऊपर है उसको आप खत्म कर रहे हैं। जिन्होंने प्रोग्राम का कंडक्ट किया इससे मुतल्लिक वही बता सकते हैं, अदालत को बताया गया फैसल चौधरी की जानब से। लेकिन इस पे चीफ जस्टिस ने कहा कि इस अदालत के बारे में भी कहा गया कि चीफ जस्टिस अदालत पहुंच गए, आप चाहते हैं कि अदालत फौरी दरखास्त न सुने, ये कोर्ट तौहीन अदालत पर यकीन नहीं रखती। फिर उन्होंने जिक्र दिया कि 2019 का जो है एक नोटिफिकेशन है, आपने अपने चैनल को उस वक्त प्रेस रिलीज नहीं दी थी, यानी कि जो प्रेस रिलीज उस वक्त जारी हुई थी। फिर उन्होंने कहा कि हमने मतीउल्लाह जान का जो केस था वो भी अदालती घंटों से हट कर सुना था। अदालत एक नहीं, अदालती औकात कार के बाद बहुत सी दरखास्तें इससे पहले भी सुन चुकी है। कोई जिम्मेदारी भी होती है, आप लोगों ने जिम्मेदारी का सबूत नहीं दिया। उन्होंने इस पे उनके मुखातिब जो था वो ARY थे। आप लोगों को तो खुश होना चाहिए कि आइन की खिलाफ वर्जी की इजाजत नहीं दी जा रही। अगर रात को 3 बजे कोई अरशद शरीफ को उठाए तो क्या अदालत केस नहीं सुनेगी? क्या इसकी कोई सियासी वजूहात हैं? आप चाहते हैं कि अदालत से एतमाद उठ जाए। सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े पैगाम दिया कि आइन के खिलाफ किसी इकदाम की इजाजत नहीं दी जाएगी। आपको मालूम है कि दरखास्त जुर्माने के साथ हमने खारिज कर दी थी, सब लगे हुए कि अदालतें खुल गई। इस पे बहुत ज्यादा भरम दिखाई दिए चीफ जस्टिस के। रात को अदालतों का जो शोर आज तक गूंज रहा है तो उसको उन्होंने उसकी वजाहत देने की कोशिश की। आप समझते हैं कि अदालतें नहीं, आपका चैनल आइन को बेहतर समझता है, उनकी मुराद ARY थी। झूठ के ऊपर एक बयानिया बना दिया गया कि अदालतें खुल गई। आपके चैनल ने मिसिंग पर्सन या बलोच स्टूडेंट से मुताल्लिक कितने प्रोग्राम किए, ये भी पूछा। फिर आप मीडिया के नुमाइंदे के तौर पर यहाँ मौजूद हैं, बताएं क्या ये रवैया दुरुस्त है? जब PFUJ के जो अफजल भट्ट है वो रोस्टम के ऊपर आए तो उस पर उन्होंने कहा कि आपके मीडिया के नुमाइंदे यहाँ मौजूद हैं, बताएं कि क्या ये रवैया दुरुस्त है? रिपोर्टर्स तो दुरुस्त खबर देते हैं मगर अक्सर ऑफिस में बैठे हुए अफराद को हकायक का इल्म नहीं होता। इससे मुराद जो तमाम एंकर्स थे सियासी बयानिए के लिए इदारों को तबाह कर रहे हैं और ऐसा पहली मर्तबा नहीं हो रहा। फिर ये भी कहा सुप्रीम कोर्ट की हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ने कि सुप्रीम कोर्ट आइन की तशरीह के लिए आला तरीन फोरम है। आपको नसीहत है कि ये काम न करें क्योंकि ये पाकिस्तान के मुफाद में नहीं है। आपके चैनल ने मिसिंग पर्सन के लिए कितनी आवाज उठाई है, जो सबसे बड़ा इशू है। बुनियादी हकूक के लिए अदालत खुलेगी, इन बयानियों से कुछ नहीं होगा। या फिर चीफ जस्टिस ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आला जजेस के बारे में बातें होती हैं सिर्फ इसलिए कि वो जवाब नहीं दे सकते। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा, जब हमसे गलती हुई जरूर बताएंगे। आपसे पूछता हूं, इस रात क्या हुआ था? क्या किसी ने अदालत ने कोई ऑर्डर पास किया था? अदालत ने अदालती औकात के बाद साफियों की पिटिशंस भी सुनी। ऐसा तासर दिया जा रहा है कि हम किसी के कहने पर बैठे थे। क्या कोई हम तक रिसाई कर सकता है? यह हमारे कानून में है कि चीफ जस्टिस एक इंतहाई फौरी नौयत का केस किसी वक्त भी सुन सकता है। इससे मुतल्लिक 2019 में एक नोटिफिकेशन किया था, इस हवाले से पिटिशन मुझ तक पहुंचेगी। इसमें उनका मजीद भी कहना था, इस पर मैंने फैसला करना है कि इसमें इंतहाई फौरी नौयत का मामला है या नहीं है। सियासी बयानिए को इदारों के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है।
ہمیں عدالتوں کا احترام ہے، انہی عدالتوں کی وجہ سے پریس فریڈم ہے۔ پھر عدالت کو بتانے کی کوشش کی افضل بٹ کی جانب سے، لیکن اس پہ زیادہ کنونس نہیں ہوئے۔ اداروں کے ساتھ ایسا نہ کریں، ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ پھر جو افضل بٹ تھے انہوں نے کہا جی کہ ان تمام جو ایشوز آپ نے ہائی لائٹ کیے ہم اینکر سے اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ پھر انہوں نے بہت زیادہ سراہا جو کورٹ رپورٹرز تھے ان کو، کہ کورٹ رپورٹر جو ہے وہ یہ بر وقت خبر دیتے ہیں، لیکن جو اینکرز ہوتے ہیں وہ بیچ میں ڈنڈی مار دیتے ہیں۔ پھر چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ میں کاشف عباسی کی بہت زیادہ عزت کرتا ہوں، مگر اس کی اس بات پر حیرت ہوئی، لاپتہ افراد کی جو حق میں آواز ہے وہ میڈیا کو اٹھانی چاہیے، لیکن یہ میڈیا نے اس کے اوپر بہت کم آواز اٹھائی ہے۔ اس عدالت نے کبھی سوشل میڈیا دیکھا ہے اور نہ اس کی پرواہ کی، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا سوشل میڈیا کے اوپر کیا چل رہا ہے۔ ہم روزانہ حلف لیتے ہیں اور اپنے حلف کو روزانہ پڑھتے ہیں۔ جن صحافیوں کو دن دہاڑے اٹھایا گیا، کیا میڈیا ان کی آواز بنا؟ 1960 سے جن لوگوں سے زمینیں لی گئی آج تک پیسے بھی نہ دیے، عدالت نے ان سے متعلق فیصلہ دیا۔ عدالتیں کھلنے سے تکلیف کس کو ہوئی؟ سپریم کورٹ نے واضح پیغام دیا کہ آئین کے خلاف کوئی کام نہیں ہوگا۔ کیا آپ کا مسئلہ حل ہو گیا؟ اس ارشد شریف کے جو وکیل تھے ان سے پوچھا انہوں نے، تو پھر انہوں نے کہا جی کہ جو سٹوری تھی بوئنگ 777 کی سٹوری پر ایکشن لیا جا رہا ہے، اور انہوں نے مجھے پٹیشن فائل کرنے کے لیے کہا، یعنی کہ ارشد شریف نے ان کے وکیل کو فیصل چودھری کو کہا۔ پھر ان کے وکیل نے یہ بھی کہا کہ ارشد شریف نے بتایا کہ رات 1:30 بجے جو ہے وہ گھر کے باہر سادہ کپڑوں میں لوگ تھے، عید آ رہی ہے، ان دونوں وکیل سے رابطہ کرنا بھی جو ہے وہ مشکل ہوگا۔ اس پہ چیف جسٹس نے کہا کہ اگر عید کے دنوں میں بھی کچھ ہوا تو عدالتیں کھلی رہیں گی۔ پھر ایف آئی اے سے کو بھی ظاہر ہے اس پہ نوٹس تھا، تو انہوں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کوئی ایکشن نہیں لیا، کوئی انکوائری نہیں کی، ہراساں کرنے کے الزام میں بھی کوئی صداقت نہیں ہے، ہم نے اس متعلق تحریری وضاحت بھی جاری کر دی ہے، ہم نے گھر بھی جانا ہوتا ہے، وہی الزام لگائیں گھر بھی پہنچ سکیں۔ پھر یہ فیصل چودھری نے کہا اتنا ہی الزام لگانا ہے جو ہضم ہو جائے۔ 9 اپریل کی رات عدالت کی صرف لائٹس آن ہوئی تھی، ان سے کسی کو کیا مسئلہ ہے؟ یہ سوال پوچھا چیف جسٹس نے۔ تو اس پہ چیف جسٹس نے کچھ اور بھی کہا کہ شاید آئسکو کو جو ہے وہ لائٹس آن ہونے سے کوئی مسئلہ ہوا ہوگا۔ خبریں چلی کہ قیدیوں کی گاڑی بھی آ گئی ہے، جو خبر آج تک میرے خیال میں بہت زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے۔ ایک تو گاڑیاں قیدیوں کی وہاں پہنچ گئی، پھر لائٹس آن ہو گئی، ہائی کورٹ کے دروازے کھل گئے، چیف جسٹس وہاں آ گئے۔ اس کی تو انہوں نے آج بہت حد تک کور کرنے کی، اس کے اوپر بات کرنے کی کوشش کی ہے۔ میرے خیال میں شاید چیف جسٹس کسی اس طرح کی جو میڈیا کے ریلیونٹ کیس تھا شاید اس کا انتظار کرتے ہوں گے، ان کے دل میں بھی بات ہوئی ہوگی۔ ظاہر ہے عدالت اپنا موقف تو اسی طرح ہی دے سکتی ہے، زیادہ وہ تو ان کے پاس کوئی اور آپشن ہوتا نہیں ہے۔ تو پھر اس پہ انہوں نے کہا جی کہ فیصل چودھری نے جب یہ کہا کہ کچھ وینز جب قیدیوں کی پہنچ گئی تھی تو اس سے چیزیں جو ہے وہ خراب ہوئی، تو اس پہ پہلی دفعہ آج یہ کنفرم ہوا ہے کہ جو بقول چیف جسٹس اطہر من اللہ کی قیدیوں کی وین اس لیے وہاں پہنچی تھی کہ وہاں جو ہے وہ مظاہرین وہاں آگے تھے، اس لیے قیدیوں کی وین وہاں آئی۔ تو کیس بہرحال آگے چلا گیا 12 مئی تک۔ یہ تھا ارشد شریف کے حوالے سے کیس۔ اس پہ ایف آئی اے کہتی ہے جی کہ ہم نے کوئی ہراساں نہیں کیا، تو اب اس کے اوپر بھی سوال اٹھ رہے ہیں کہ پھر کس نے ہراساں کیا۔ اس دوران بہت ساری چیزیں اور جو عدالت نے بیان کی وہ آپ نے سنی کہ عدالتیں کیوں کھلی، کس کے کہنے پہ کھلی، قیدی وین کیوں آئی۔ میرے خیال میں عدالت اس سے بہت زیادہ افیکٹ ہوتی ہے جب یہ بیانیہ بنتا ہے کہ رات کو کیوں عدالت کھلی۔ تو آج انہوں نے اس چیز کو کافی حد تک وضاحت دینے کی اس کے اوپر کوشش کی ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔